वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ आज मुत्तहदा अरब अमारात का सरकारी दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक वज़ीर-ए-आज़म मुत्तहदा अरब अमारात के सदर और अबूसबी के हुक्मरान शेख मोहम्मद बिन ज़ायद से मुलाकात करेंगे। पाक यूएई क़यादत की मुलाकातों में बाहमी दिलचस्पी के उमूर के साथ इलाकाई और आलमी उमूर पर भी तबादला ख्याल होगा। वज़ीर-ए-आज़म के वफ़द में नायब वज़ीर-ए-आज़म, वफाकी वज़रा और दीगर सीनियर हुकाम शामिल होंगे। कानून साजी न की गई तो 400 से 500 अरब के नए टैक्सेस लगेंगे। वज़ीर ख़जाना मोहम्मद औरंगज़ेब ने खतरे की घंटी बजा दी। हमने खसारे से इब्तदा की। वफाकी हुकूमत जो कुछ दे रही है वो कर्जे लेकर दे रही है। अरकान असम्बली और वज़रा की तनख्वाहों में 2016 के बाद पहली बार इजाफा हुआ। अगर सालाना इजाफा होता तो ये बड़ा मसला न बनता। पोस्ट बजट प्रेस कॉन्फ्रेंस में बताया 7,000 में से 4,000 टैरिफ लाइन्स में कस्टम ड्यूटी खत्म कर दी। तनख्वाहदार तबके को हर मुमकिन रिलीफ दिया। हमने चादर देख कर ही पाँव फैलाने में और महंगाई नीचे आ रही है, इसी तनासब से तनख्वाह और पेंशन भरनी थी। हम माली गुंजाइश के मुताबिक ही रिलीफ दे सकते थे। कर्जा लेकर ही काम करना है तो फिर खसारा ही होगा। इस बार वफाकी हुकूमत के अखराजात 2% से कम बढ़े। मरहलावार डिजिटल इकॉनमी की तरफ बढ़ते जाएंगे। बजट में बिजली के बिलों में सरचार्ज की कोई बात नहीं। फ्रीलांसर्स ने $400 मिलियन कमाए। चाहते हैं नौजवानों को रोजगार के मौके और माहौल फ्राहम किया जाए। हम ये नहीं कहते कि 1-2 करोड़ नौकरियां देंगे। वफाकी बजट में कपड़े, जूते, मेकअप और खिलौना समेत ऑनलाइन शॉपिंग पर टैक्स आयद। काफ़ी जानवरों की दरामदी खुराक, एम्पलीफायर्स और प्रोजेक्टर भी महंगे होंगे। मोबाइल फ़ोन, इलेक्ट्रॉनिक नेटवर्क्स, म्यूज़िक, ऑडियो वीडियो स्ट्रीमिंग सर्विसेज, क्लाउड सर्विसेज, ऑनलाइन सॉफ्टवेयर एप्लीकेशन सर्विसेज पर भी टैक्स लगेगा। बजट में बिरजर्स, मिनरल वाटर, फ्रूट और जूसेस पर भी 5% और सीरियल बार्स की दरामद पर टैक्स लगाने की तजवीज़ दी गई है। जबकि आटा, दालें, दरामदी सब्जियाँ, फल, जिंदा जानवर, गोश्त और मछली सस्ती होंगी। जड़ी बूटियां, होम्योपैथिक अद्वियात, धागा और सिरामिक्स का खाम माल सस्ता होगा। कंप्यूटर, लैपटॉप, कैलकुलेटर और दीगर इलेक्ट्रॉनिक्स मसनूआत समेत जायदाद की कीमतें भी कम। सोलर पैनल के खाम माल पर ड्यूटी और टैक्सेस कम कर दिए गए। सोलर पैनल की मशीनरी और सेल पर ड्यूटी खत्म कर दी गई। एल्युमिनियम और सिल्वर पेस्ट पर भी अब कोई टैक्स नहीं होगा। लिथियम बैटरी के खाम माल और सेल पर भी टैक्सेस खत्म कर दिए गए। तांबे की बार और केसिंग पर भी ड्यूटी खत्म। डीसी फैन, डीसी ब्रेकर्स के खाम माल पर भी रियायत दी जाएगी। सोलर पैनल्स के डिस्प्ले बोर्ड्स और बैटरी टर्मिनल पर भी टैक्सेस नहीं होंगे। सोलर इन्वर्टर पार्ट्स, कंट्रोल बोर्ड्स, पावर बोर्ड पर भी ड्यूटी खत्म। मॉनिटरिंग बोर्ड्स, डीसी बोर्ड, LCD डिस्प्ले पर भी रियायत दी जाएगी। हम ऑनलाइन शॉपिंग कर रहे हैं, उस पे अलग से टैक्स है। हम कपड़े खरीदने के बजाय पहले उसको देखते हैं कि उस पर ट्रैवल कितना बन रहा है, उसका डिलीवरी चार्जेस कितने बन रहे हैं। ऑनलाइन पे ये था कि अपना चीज़ जो सी थी वो बाजार से रियायत में मिल जाती थी और अच्छी भी मिल जाती थी। अब इन्होंने उस पर भी टैक्स लगा दिया है। एक बंदा पहले से मरा है, उसको जितना मर्जी मारो। वफाकी हुकूमत की जानिब से ऑनलाइन शॉपिंग पर टैक्सेस आयद करने की तजवीज़ पर ख़वातीन और नौजवानों का शदीद तशवीश का इजहार। कहा कि महंगाई के इस दौर में ऑनलाइन शॉपिंग ही वाहिद सस्ता जरिया था जो हुकूमत ने बंद कर दिया। पहले ही हर चीज़ महंगी हो चुकी है और अब हर शोबे पर टैक्सेस लगाकर अवाम की मुश्किलात बढ़ा दी गई। ऑनलाइन शॉपिंग पर टैक्सेस से मुतवस्सित तबके की क़ुव्वत ख़रीद मज़ीद मुतासर होगी। ख़वातीन और नौजवानों का हुकूमत से फैसले पर नज़रसानी का मुतालबा। अवाम के लिए हाथ तंग, हुक्मरान तबके के लिए खजाने का मुंह खोल दिया गया। सरकारी मुलाजमिन के लिए बामुश्किल 10% तनख्वाह बढ़ाई गई। अरकान पार्लियामेंट की तनख्वाहों में 300 से 500% इजाफा खुशी खुशी मंजूर। वज़ीर ख़जाना का दावा है कि माली गुंजाइश के मुताबिक ही रिलीफ दिया जा सकता है, मगर अरकान असम्बली की तनख्वाहें बढ़ाते वक्त न माली गुंजाइश देखी गई न महंगाई का तनासब। स्पीकर कौमी असम्बली और चेयरमैन सेनेट की तनख्वाह 500% बढ़ाकर 13 लाख रुपये माहाना कर दी गई। अरकान पार्लियामेंट की माहाना तनख्वाह अब 5,19,000 रुपये हो गई है। 336 अरकान कौमी असम्बली और 100 सेनेटर्स अब कौमी खजाने से माहाना 22 करोड़ 62 लाख रुपये लेंगे, यानी सालाना 2 अरब 71 करोड़ से ज्यादा सिर्फ तनख्वाहों की मद में खर्च होगा। तनख्वाहदार तबके पर इनकम टैक्स में कमी 50,000 रुपये या इससे कम माहाना आमदन पर कोई इनकम टैक्स नहीं लगेगा। 50,000 से 1 लाख रुपये के दरमियान आमदन वालों पर टैक्सेस 1,500 रुपये माहाना से कम करके सिर्फ 300 रुपये कर दिए गए। 1.5 लाख रुपये माहाना आमदन वालों के लिए इनकम टैक्स 10,000 से कम करके 6,000 रुपये माहाना कर दिया गया। 2 लाख रुपये कमाने वालों के लिए टैक्सेस की रकम 19,166 रुपये से कम करके 13,500 रुपये कर दी गई। 2.5 लाख रुपये आमदन पर टैक्स 31,666 रुपये से कम करके 25,000
30,000 रुपये माहाना रह गया। 3 लाख रुपए कमाने वालों पर अब 38,833 रुपये माहाना इनकम टैक्स लागू होगा। 3.5 लाख रुपए आमदन वाले अफराद के लिए इनकम टैक्स 54,250 रुपये, 4 लाख रुपए आमदन वाले अब 71,750 रुपये माहाना टैक्सेस अदा करेंगे, जो पहले पाक भारत जंग में पाकिस्तान की बढ़तरी दुनिया भर में साबित हुई। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ कहते हैं कि कौम मफाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी रहे, रियासत मुखालिफ बयानिया नाकाम हुआ। अब वक्त आ गया है कि माशरत पर इसी यकजहती का मुजाहरा किया जाए। पाक भारत जंग में पाकिस्तान की बढ़तरी दुनिया भर में साबित हुई, कौम मफाज पाकिस्तान के पीछे खड़ी है, रियासत मुखालिफ बयानिया नाकाम हुआ। नॉन फाइलर गाड़ी नहीं खरीद सकेगा, बैंक से कर्ज नहीं मिलेगा। गुज़श्ता 4 बजट में तनख्वाहदार तबके को इतना रिलीफ नहीं दिया गया। हुकूमत किसान दुश्मन, इनकी पॉलिसियां किसानों के खिलाफ हैं। बजट में किसानों को कुछ नहीं दिया गया। शेख वकास अकरम कहते हैं कि ज़राअत के हर शोबे को एक एक करके तबाह किया जा रहा है। 8 फरवरी के इंतखाबात में किसानों ने PTI को वोट दिया। पंजाब से किसान रहनुमाओं को यहाँ बुलाया है। किसानों को 2200 अरब रुपए का नुकसान। गंदम की पैदावार 13% कम हुई, कपास की पैदावार में 31% कमी हुई। कपास की पैदावार 30 मिलियन से 10 मिलियन गांठों तक आ गई है। किसान के बच्चे भूखे मर रहे हैं। किसान का नुकसान कौन पूरा करेगा? जो ग़िज़ाई अजनास की कमी है, इसे पूरा करने के लिए ज़र मुबादला कहां से आएगा? सोलर पैनल्स पर 18% टैक्स मुस्तरद करते हैं। तनख्वाह और पेंशन में इजाफा भी नाकाफी है। मरकजी तर्जुमान पीपल्स पार्टी शाजिया मरी का वफाकी बजट पर रद्द-ए-अमल। कहा, महंगी बिजली से निजात का वाहिद जरिया सोलर पैनल था, जिसे आवाम से दूर कर दिया गया। पेट्रोलियम मसनूआत में इजाफी टैक्सेस से भी महंगाई में इजाफा होगा। महंगाई और बेरोजगारी से लोगों की जिंदगी अजीरन है। हुकूमत ने बजट में कोई रिलीफ नहीं दिया। हैदराबाद कराची मोटरवे पर सिर्फ 15 अरब रुपए मुख्तस करना मजाक है। पंजाब हुकूमत 16 जून को बजट पेश करेगी। वज़ीर आला पंजाब ने सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में 10% और पेंशन में 7% इजाफे की इब्तदाई मंजूरी दे दी। बजट मंजूरी के लिए काबीना इजलास 13 जून को सुबह 11 बजे तलब। पंजाब में आइंदा माली साल के लिए 1200 अरब रुपए के तरक्याती बजट का ड्राफ्ट वज़ीर आला को पेश। 2750 तरक्याती स्कीमों के लिए 1076 अरब रुपए लोकल, 124 अरब 30 करोड़ रुपए गैर मुल्की फंडिंग से आएगा। 1412 जारी तरक्याती स्कीमों के लिए 536 अरब रुपए रखे जाएंगे। वज़ीर-ए-आला लोकल रोड प्रोग्राम ब्लॉक के लिए 100 अरब रुपए रखने की तजवीज़। तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों की सोलर पर मुंतकली के लिए 1 अरब रुपए रखे जाएंगे। साफ पानी अथॉरिटी के लिए 4 अरब 34 करोड़ 71 लाख रुपए। ट्रैक्टर प्रोग्राम के लिए 10 अरब रुपए रखने की तजवीज़। आसान कारोबार फाइनेंस के लिए 89 अरब रुपए रखने की तजवीज़। पंजाब में इलेक्ट्रिक पावर रेगुलेटरी अथॉरिटी का क़याम अमल में लाया जाएगा। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह 13 जून को सूबाई बजट पेश करेंगे। नए माली साल के बजट में 300 अरब से जायद रकम का इजाफा। मजमूई तरक्याती बजट 1100 अरब रुपए से जायद मुख्तस करने की तजवीज़। 400 अरब रुपए से जायद के गैर मुल्की फंड्स के मनसूबे भी शामिल होंगे। सिंध के टैक्स वसूली का हदफ 800 अरब रुपए से जायद मुख्तस करने की तजवीज़। तालीम के 550 अरब रुपए, सेहत के लिए 340 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। बल्दियात का बजट 350 अरब रुपए। महकमा दाखिला के लिए 200 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। महकमा ट्रांसपोर्ट का बजट 75 अरब रुपए, जबकि गुर्बत मिटाओ मनसूबों के लिए 40 अरब रुपए मुख्तस करने की तजवीज़। बानी PTI के विजन के मुताबिक टैक्स फ्री बजट देंगे। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा मिन गंडापुर कहते हैं कि बानी PTI की हिदायत पर बजट में अवामी फलाही मनसूबों को तरजीह दी गई। सूबे में तालीमी एमरजेंसी लगाकर इसका मयार मजीद बुलंद करेंगे। बजट में सनत, सेहत, तालीम, सयाहत, डिजिटलाइजेशन के लिए रकम मुख्तस की गई है। पेशावर से DI खान मोटरवे पर काम के लिए भी रकम मुख्तस। अपलिफ्ट केनाल्स मनसूबा बजट का हिस्सा है, जो पूरे पाकिस्तान के लिए गेम चेंजर साबित होगा। 7 लाख बंजर जमीन को सैराब किया जा सकेगा। बजट में छोटे बड़े डैम्स के लिए रकूम मुख्तस। ट्रांसमिशन लाइन पर काम जारी। सनतकारों को बिजली आधी कीमत पर फराहम करेंगे। आवाम को बिलासूद कर्जे फराहम करके अपना रोजगार फराहम किया जाएगा। आइंदा माली साल वज़ीर-ए-आज़म ऑफिस के लिए 1 अरब 75 करोड़ 42 लाख रुपए की रकम मुख्तस करने की तजवीज़। वज़ारत इत्तलात और नशरियात के बजट में 3 अरब 62 करोड़ रुपए इजाफे की तजवीज़। वफाकी हुकूमत की आज़ाद कश्मीर के लिए 53 अरब 37 करोड़ रुपए से जायद मालियत के मेगा तरक्याती पैकेज की मंजूरी की तजवीज़। तरक्याती पैकेज में दानिश स्कूल, लाइन ऑफ कंट्रोल, मुतासिन की बहाली और बिजली के मनसूबे शामिल। आज़ाद कश्मीर में तालीम, तवानाई और इंफ्रास्ट्रक्चर के मेगा मनसूबों की भी तजवीज़। खुसूसी पैकेज के तहत आज़ाद कश्मीर के लिए 5 अरब
ارب روپے کی منظوری. جاگرا فیز 2 ہائیڈرو پاور منصوبے کے لیے صرف ₹1 مختص کرنے کی تجویز. خیبر پختونخوا اسمبلی میں نئی قانون سازی. وزیر اعلیٰ کو کابینہ کے اختیارات بھی حاصل ہو گئے. اب وزیر اعلیٰ ایکٹ کے تحت سینٹینسنگ کونسل کی تشکیل, ممبران کا تقرر کر سکیں گے. کونسل میں سرکاری یا ریٹائرڈ سول ملازمین, پروسیکیوٹر, جج, وکلاء اور قانونی ماہرین شامل ہوں گے. ارکان کی تعداد 5 سے 7 تک محدود ہوگی اور کونسل کی ذمہ داری عدالتی فیصلوں اور سنائی گئی سزاؤں پر نظر رکھنا, مجرموں کو دی گئی سزاؤں کے معاشرتی اثرات کا جائزہ لینا اور سزاؤں کے بارے میں عوامی آگاہی اور تجاویز فراہم کرنا ہوں گی. فے کے رکن اسمبلی تحریک انصاف نے وفاقی بجٹ مسترد کر دیا. اے بی این نیوز سے گفتگو میں بیرسٹر علی ظفر نے کہا کہ وفاقی بجٹ میں غریب طبقے اور مزدوروں کے لیے کچھ نہیں. مزدور کی کم سے کم اجرت میں کوئی اضافہ نہیں کیا گیا. حکومت بھول گئی ہے یا ان کو خیال ہی نہیں آیا. یہ بجٹ میں ایک بڑا نقص ہے. حکومت نے اعداد و شمار کو تبدیل کر کے دکھایا. ہم حکومت کا جھوٹ بے نقاب کریں گے. مشیر خزانہ خیبر پختونخوا مزمل اسلم کہتے ہیں کہ ریلیف کے نام پر سیلری کلاس کے ساتھ مذاق کیا گیا. ملک کی مڈل کلاس آبادی مہنگائی اور ٹیکسز کی وجہ سے تباہ حال ہے. اگر مہنگائی کم ہوئی ہے تو غربت کیسے بڑھ گئی؟ سہولت درآمدات اور آن لائن شاپنگ پر 18% ٹیکسز غریب عوام کے ساتھ زیادتی ہے. صحافیوں کے ایف بی آر کی طرف سے ٹیکسز پر بریفنگ نہ دینے پر پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس کا بائیکاٹ. وزیر خزانہ محمد اورنگزیب سیکرٹری خزانہ اور چیئرمین ایف بی آر کے ہمراہ پریس کانفرنس کرنے کے لیے پہنچے تو صحافیوں نے احتجاج شروع کر کے پریس کانفرنس کا بائیکاٹ کر دیا. کہا ہر سال بجٹ کے بعد ایف بی آر کی طرف بریفنگ دی جاتی ہے, اس سال کیوں نہیں دی گئے؟ سیکرٹری خزانہ کے صحافیوں کو منانے کی کوشش بے سود رہی. وزیر خزانہ نے صحافیوں کی غیر موجودگی ہی میں پوسٹ بجٹ پریس کانفرنس شروع کر دی. محمد اورنگزیب صحافیوں کے احتجاج پر بھڑک کے صحافیوں کو منانے کے لیے چیئرمین ایف بی آر کو وفاقی وزیر اطلاعات کے ساتھ جانے سے روک دیا. عطا اللہ تارڑ نے مداخلت کی تو کہا کہ آپ کے ڈائریکٹر نے بدتمیزی کی ہے, میں اس سے نمٹ لوں گا. وزیر اطلاعات عطا اللہ تارڑ اور چیئرمین ایف بی آر صحافیوں کو منا کر واپس لے آئے. عطا اللہ تارڑ نے کہا کہ ٹیکنیکل بریفنگ ہر حال میں ہونی چاہیے تھی, میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں. چیئرمین ایف بی آر کے صحافیوں کو ٹیکنیکل بریفنگ کے حوالے سے یقین دہانی. اس مرتبہ احتجاجی پلان پبلک نہیں کریں گے. خندقیں کھود کر آئیں یا سرنگ کھودنا پڑے, پاکستان سے عوام کو لے کر پہنچیں گے. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا امین گنڈاپور کہتے ہیں کہ احتجاج کا لائحہ عمل بن رہا ہے, اس کے مطابق کام کریں گے. وقت سے پہلے کچھ کہنا نہیں چاہتے. ہم نے اس دفعہ اپنا پلان نہیں بتانا, ہم نے کارروائی کرنی ہے. جب ہم موٹر وے پر آتے ہیں تو 6 جگہوں پر کھڈے کھود دیے جاتے ہیں. ہر 2 کلومیٹر کے بعد راستہ روک کر پورے پنجاب کی پولیس یہاں لے آتے ہیں. اب ہم پہاڑوں سے اتریں یا خندقیں کھود کر آئیں یا سرنگ کھودیں, یہ ہم بتائیں گے نہیں. ملک بھر میں گرمی کا راج, درجہ حرارت 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. اسلام آباد میں پارہ 45 ڈگری سینٹی گریڈ, سبی, ڈیرہ غازی خان, ملتان درجہ حرارت 48 ڈگری سینٹی گریڈ کا ریکارڈ. لاہور میں پارہ 46 ڈگری کو چھو گیا. اندرون سندھ کے علاقے دادو میں 46 اور حیدرآباد میں درجہ حرارت 41 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ ہوا. ڈیرہ اسماعیل خان میں درجہ حرارت 49 ڈگری سینٹی گریڈ تک جا پہنچا. پشاور میں درجہ حرارت 45 ڈگری سینٹی گریڈ ریکارڈ. محکمہ موسمیات نے آئندہ چند روز تک گرمی کی شدت برقرار رہنے کی پیش گوئی. جلسہ دینے والی گرمی میں بجلی کی آنکھ مچولی, عوام دوہری اذیت سے دوچار. وفاقی دارالحکومت سمیت کئی علاقوں میں بجلی کی طویل لوڈ شیڈنگ, عوام کے صبر کا پیمانہ لبریز. شب قدر میں عوام سڑکوں پر نکل آئے. پشاور میں احمد شاہراہ مکمل بند. شہریوں نے شدید گرمی میں 20 سے 21 گھنٹے لوڈ شیڈنگ کو ناقابل برداشت قرار دے دیا. 190 ملین پاؤنڈ کیس میں پی ٹی آئی پیٹر ان چیف اور بشرا بی بی کی سزا موتی درخواستوں پر سماعت نہ ہو سکی. اسلام آباد ہائی کورٹ کی جسٹس محمد آصف کے رخصت پر ہونے کے باعث سماعت نہیں ہوئی تو شاہانہ 2 کیس کی سماعت 1 جولائی تک ملتوی. ایف آئی اے کے اسپیشل جج سینٹر شاہ رخ انجمن کی عدالت سے وکلاء کو آگاہ کر دیا گیا.
بانی پی ٹی آئی کے پولیگرافک اور فوٹوگرامیٹرک ٹیسٹ کے لیے پولیس کی درخواست مسترد۔ اے ٹی سی لاہور نے کہا کہ عدالت نے 2 بار پولیس کو ٹیسٹ کرانے کی مہلت دے دی۔ ملزم کے 2 بار کے انکار کے بعد تیسرا موقع دیا جانا محض وقت کا ضیاع ہوگا۔ عدالت نے ملزم کو اپنے آپ کو بے گناہ ثابت کرنے کے لیے 2 چانس دیے، جو کہ ملزم کی ضد کی وجہ سے اس نے ضائع کر دیے۔ یہ پاکستان میں اپنی نوعیت کا پہلا کیس ہے کہ ملزم اپنی بے گناہی ثابت کرنے سے انکاری ہے۔ عدالت کا تفتیشی آفیسر کو ہر قانونی طریقے سے تفتیش مکمل کرنے کا حکم۔ بانی پی ٹی آئی کے خلاف جناح ہاؤس حملہ سمیت 12 مقدمات درج ہیں۔ یہ تاثر ختم کرنا ہوگا کہ پنجاب کسی ایک جماعت کی جاگیر ہے۔ سندھ کے سینئر وزیر شرجیل میمن کہتے ہیں کہ موجودہ پنجاب حکومت کا رویہ متکبرانہ اور سیاسی حق تلفیوں پر مبنی ہے۔ پنجاب حکومت نفرت و تقسیم در تقسیم کی سیاست کو ہوا دینے لگی۔ پیپلز پارٹی جمہوریت پر یقین رکھتی ہے۔ بلدیاتی اداروں کی بات کی تو کیا غلط کہا؟ بلدیاتی انتخابات کا مطالبہ آئین کے خلاف ہے یا پھر پنجاب میں عوام کو ان کا بنیادی حق دلانا جرم ہے؟ نون لیگ پنجاب کے مینڈیٹ کی دائی ہے تو بلدیاتی انتخابات کیوں نہیں کراتی؟ پنجاب میں بلدیاتی نظام کی بحالی اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی عوام کا حق ہے۔ ہم پنجاب کے عوام کو لاوارث نہیں چھوڑ سکتے۔ پیپلز پارٹی بلدیاتی انتخابات کا مطالبہ کرتی رہے گی۔ وفاقی بجٹ میں تنخواہ دار طبقے کو ریلیف دیا گیا۔ کچھ لوگوں کو پاکستان کی ترقی ہضم نہیں ہو رہی۔ سندھ والے پہلے کراچی سے کوڑا صاف کریں۔ وزیر اطلاعات پنجاب عظمہ بخاری کی پریس کانفرنس۔ کہا کچھ لوگوں کو خیال تھا کہ پاکستان سری لنکا بن جائے مگر وہ اپنے مشن میں ناکام رہے۔ مخالفین پاکستان کے لیے کسی بھی خوشخبری پر خوش نہیں ہوتے۔ مریم اورنگزیب کی وزیراعظم کو وفاقی بجٹ پیش کرنے پر مبارکباد۔ کہا کہ IMF کے پروگرام کے باوجود عوام دوست بجٹ لانا وزیراعظم کی بڑی کامیابی ہے۔ ملک عوام اور معیشت کو مشکل ترین وقت میں سنبھالنا صرف مسلم لیگ نون کو آتا ہے۔ کراچی کی عدالت نے قیدیوں کے فرار ہونے کا معاملہ ملیر جیل حکام کی کمزوری قرار دے دیا۔ تفتیشی آفیسر کی جانب سے تحقیقات بھی ناقص اور غیر تسلی بخش قرار۔ تحریری حکم نامے میں کہا مقدمے سے متعلق ثبوت، زخمی پولیس اہلکاروں کی میڈیکل رپورٹ، گواہ اور کیس ڈائری پینشن نہیں کی جا سکی۔ تفتیشی آفیسر کی رپورٹ کے مطابق ملزمان نے جیل کو توڑا نہیں بلکہ زلزلے کی وجہ سے جیل کی ایک چھت گری اور یہ لوگ بھاگ نکلے۔ اس پورے معاملے میں جیل حکام کی سب سے زیادہ کمزوری نظر آ رہی ہے۔ عدالت نے تفتیشی آفیسر کو آئندہ سماعت پر تفصیلی پیش رفت رپورٹ کے ساتھ طلب کر لیا۔ عباس آفریدی گیس سلنڈر دھماکے میں جاں بحق ہوئے یا یہ دہشت گردی کی سازش؟ تحقیقات ہونی چاہیے۔ فیصل کریم کنڈی کہتے ہیں کہ عباس آفریدی کیس میں صوبائی حکومت پر اعتماد نہیں۔ اس موسم میں گیس سلنڈر دھماکہ سمجھ سے بالا تر ہے۔ عباس آفریدی کے خاندان کے مشاورت سے آگے کا عمل طے کریں گے۔ خیبر پختونخوا میں چوروں کی حکومت ہے۔ صوبائی حکومت نے صوبے کو دہشت گردوں کے حوالے کر رکھا ہے۔